अस्सलाम वालेकुम सारे जहान के मुसलमानों। हमारे मुल्क में जब किसी लड़के की शादी होती ना तो वो बड़ा खुश होता। वो खुश होता अपनी शादी की वजह से, बस साथ साथ क्या होता, वो खुश इसलिए होता कि वो देख रहा होता है कि उसकी मदर, जो कि उसका बड़ा लविंग रिलेशन है अपनी अम्मी माँ के साथ एक रिश्ता, वो भी खुश हैं और उसकी बहनें भी उसकी खुशी में खुश हैं। उसकी शादी हो रही है, उसको लगता है कि जिससे मैं प्यार कर रहा हूँ मेरी मामा भी उसे उतना ही प्यार कर रही हैं, जो घर आने वाली है, जो मेरी लाइफ पार्टनर बन रही है, मेरी बहनें भी उसे बहुत ही ज़्यादा दिल से प्यार कर रही हैं। ठीक है, इसलिए उसकी खुशी बहुत ज़्यादा होती है। वो समझ नहीं पा रहा होता कि अपनी खुशी को कैसे सेलिब्रेट करे, किस तरह वो मतलब कि इस खुशी को करे। तो अगर कोई उसे कोई और कह भी दे ना कि तुम इतने खुश ना हो, आगे मसाइल होंगे या आगे परेशानियां होंगी, तो वो कभी नहीं मानता। क्यों? उसको होता है कि नहीं, मेरी अम्मी बहुत खुश हैं, मेरी बहनें अपनी भाभी होने वाले के लिए चीज़ें ले रही हैं। ये बातें, जो अहले खाना का खुश होना, उसकी खुशियों को चार चांद लगाता है। ठीक है, और जाहिर सी बात है उनका रिश्ता है, ये रिश्ता सिर्फ मोहब्बत की बुनियाद पे है। उन दोनों का मोहब्बत है, निकाह होता है, आसमान से मोहब्बत आती है। फिर क्या होता है, उसकी खुशियों को आग क्यों लगती है? हर कोई इस ज़िंदगी में परेशान क्यों होता है? लोगों की बेटियां परेशान क्यों रहती हैं? तलाक़ें बेवजह क्यों हो जाती हैं? घर क्यों उजड़ते हैं? हर मर्द से पूछें तो वो कहता है शादी करके क्यों पछताया। ये क्या है, इसमें किसका रोल है? दरअसल वो जब उसकी शादी होती, वो खुश होता तो अम्मी भी खुश होती, लेकिन बहन भी खुश होती, तो वो बहुत खुश होता। लेकिन फिर उसका तो उसके साथ होता मोहब्बत का रिश्ता, निकाह में मोहब्बत है, लेकिन फिर अम्मी के साथ तो निकाह नहीं ना होता। अम्मी को फिर बुरा तब लगता कि ये अब मेरे बेटा शेयर हो गया, और दिस इज़ अ रियल फैक्ट। फिर बहनों का रोल भी बिगड़ जाता, वो भी उस आने वाली को बर्दाश्त नहीं करती, अम्मी भी नहीं करती। और अम्मी और बहन घर का एक मेन रोल होती हैं। वो फिर जब हर वक्त घर में लड़ाई और झगड़ा रहता है, तो वो सोचता है, कुछ परसेंटेज ऐसे लोगों की है जो सोचते हैं शायद इस आने वाले की वजह से ही घर में लड़ाइयाँ हैं। ठीक है, कुछ ऐसे हैं जो सोचते, जो खुद परेशान हैं ना, उन्हें समझ लग रही है अम्मी को हैंडल करूं, बहनों को हैंडल करूं कि बीवी के साथ खुश रहूं, वो अजीब स्ट्रेस में होते हैं। कुछ टोटल कहते हैं कि नहीं, सिर्फ बीवी ही सही है, बाकी सब गलत हैं। तीनों स्टेज में ना मर्द के लिए ट्रबल है, बेचारा कुछ समझ नहीं आ रही होती वो क्या करे, और उसको नाचन चाहने वाली औरत होती, चाहे माँ के रूप में हो, चाहे बीवी के रूप में हो, चाहे बहन के रूप में हो। तो मेरी बहनों, इस टाइम ना किसी सास को टोंट है, ना किसी नंद के बारे में है, ना किसी मैं बहू की फेवर कर रही हूँ। ठीक है ना, जाहिर सी बात है, मेरी मदर आल्सो इज़ अ सास, मैं एक नंद भी हूँ, भाभी भी हूँ, मेरी भी एक नंद है और भाभी हैं। मसला हमारा ये है कि जब किसी भाई की शादी होती है, हमारे भाई की, तो हमारा क्या काम है? वो जो भाभी है अपने घर तोड़ के, अपनी जड़ें उखाड़ के हमारे घर आई है, तो हमारा क्या रोल है? भाई की तो बीवी है, भाई के लिए तो मोहब्बत है ना, आसमानों से उतर आई, वो तो ठीक है, लाइफ पार्टनर है। अब एज अ नंद मेरा क्या रोल होगा? अगर मैं सास हूँ तो मुझे क्या करना है? अगर मैं नंद हूँ तो मुझे होना चाहिए कि कल को मेरी शादी भी होनी है, ये भाभी है, मैं उसकी सहेली बन जाऊँ। अगर कहीं मुझे गुस्सा आता, उसका वजूद बुरा लगता, मेरे घर में चलती फिरती राज करती, मुझे अजियत देती, तो थोड़ी दिमाग में अकल भी तो है ना, अकल भी तो है ना। इतने लोगों के साथ जाके हम उसको लेके आए हैं, और ये एक शरई तरीका है, तो फिर इस बात में थोड़ा हमें समझना चाहिए। और अगर हम एक सास हैं, बिल्कुल बुरा लगता है, इसमें कोई शक नहीं। हत्ता के दीन में ये भी है कि जब तुम अपने माँ के पास बैठे हो ना, तो बेतुकियाँ लाडियाँ और चोंचलियाँ बीवी से ना करो। हत्तलसा हल्का फुल्का डांट भी दो तो कोई बात नहीं, ताकि माँ का दिल रहे, क्योंकि माँ है, उसने बड़ी मेहनत की है, अपने गोडे गिट्टे खोर दिए हैं, अपने बाल चिट्टों को कालों को चिट्टा कर दिया है, आंखों की बनाई कमज़ोर हो गई अपनी औलाद को जवान करते करते। तो इतना सा करने में या माँ की फीलिंग समझ में हर्ज कोई नहीं। ठीक है, ये एक लड़के का रोल है, लेकिन अम्मियों के भी रोल होने चाहिए। वो भी समझे कि मैं अब इसका निकाह करके ले आई हूँ, इतने लोगों के साथ गई हूँ, तब जाहिर सी बात है अब ये मेरी कस्टडी से निकलेगा ना। मैं भी तो कल ऐसे ही आई थी, अब मैं गुस्सा ना करूं, बल्कि मैं और ज़्यादा अच्छी बन जाऊं। क्यों? क्यों? क्योंकि 40-45 साल के बाद तो हमारे गोडे गिट्टे वैसे ही जवाब देने लग जाते हैं। मैं अच्छी बन जाऊं, मीठी बन जाऊं, कल मुझे इसकी ज़रूरत हो सकती है, ये मेरे घर की नई नस्ल चलाएगी, ये मेरे नए नए बच्चों को लाएगी। बेटे के बच्चे भी तो हम अब माँ के ही हुए ना, नानी दादियाँ, तो ये और नस्ल चलाएगी। तो क्यों ना हम एक पुरसुकून माहौल बना लें। अगर कभी दिल में फिर जेलसी आए तो अल्लाह से दुआ कर लें कि मौला
یہ بچی ہے کسی کی میرے گھر میں آئی، میری بچیاں بھی جانی ہیں کس کے گھر میں، تو مجھے اس کی محبت ڈالنے والا بنا، کہیں یہ غلطی کرے تو میں پیار سے لاڈ سے ڈانٹوں۔ لاڈ پیار سے ڈانٹنے میں یا سب کے درمیان بیٹھ کے طنز کرنے میں بڑا فرق ہے اللہ کے بندوں۔ طنز کرنا، تیر چلانا، نخرے، ہمارے خاندانوں میں تو یہی نہیں پہلے مکتا لے آئی کی دتا کہ مینوں چنگا سوٹ نہیں دیتا، میرے ساڈے جوائیاں نوں تسی چنگے کپڑے نہیں لائے۔ او اللہ دے بندیو، آپ لوگ ان کپڑوں پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہو، وہ ایک ایک سوٹ ہوتا ہے جو سارا کچھ ہوتا ہے، انہوں نے اچھا نہیں دیا، ان کی نہیں اہمیت تھی، ان کی چوائس ایسی تھی۔ آپ ختم کریں بات۔ عقل لگتا ہے خاندانی باتیں جو ہم صدا سے لے کے آ رہے ہیں، جو صدا سے ہمارے ساتھ چل رہی ہیں، جن کو دیکھ دیکھ کے ہم مڈل ایج میں آ گئے ہیں، کہ کوئی عقل مندی ہے؟ یہ کیا ہے؟ ہم کیوں ایسے ہیں؟ وہ بیچارہ جو بڑے چاہ سے گھر میں روشنیاں کر رہا ہوتا ہے، اور وہ ٹل مل بتیاں لگ رہی ہوتی باہر کہ اس گھر میں شادی ہے، پوری کالونی کو، پورے لوگوں کو پتہ ہوتا ہے، وہ پھر دوسروں کی شادیاں دیکھ کہتا دفعہ مارو تا نہ بھی ہے کوشی ہونا۔ تو کون کرتا ہے ایسے؟ کیوں ہوتا ہے ایسے؟ ہاں، میں ہر ایک کو نہیں کہتی کہ ہر عورت غلط ہے، سم ٹائم آنے والی بھی جو اس میں بھی برداشت کم ہے، سم ٹائم کوئی بھی سر پہ نہیں ہوتا، دو ہی ہوتی اور دونوں کی نہیں بنتی۔ لیکن ہمارا رول ایز اے نند، ایز اے ساس، خدا کے لیے آنے والی بیٹی کو ویلکم کیا کرو، محبت دیا کرو، محبت ہی ملے گی۔ ایسا کبھی نہیں ہوتا ہم گڑ ڈالیں تو مرچ آنکھوں میں پڑے، لیکن ہماری عادت ہے، ہماری بنیاد ہے کہ آنکھوں میں مرچیں ڈالنی ہیں، وہ آنسو بھی نہ نکالے۔ اور مجھے نہیں پتا، میں نہ اس بات پہ بحث ہے کوئی، لیکن میری پرسنلی رائے ہے کہ جس طرح میرے اور آپ کے بڑوں نے ایک ریت، ایک بنیاد رکھ دی ہے کہ جی ہم نے اپنی بیٹی تیار کی ہوئی ہے، جب ہم رشتہ دیتے ہیں تو ہم ان کو کوڈ ورڈ میں بتا دیتے ہیں کہ یہ ساڈی تی تہاڈے لئی تیار آ، اینوں پواں ٹچراں لائیو، پواں اینوں گلاں سنائیو، پواں دے بھیناں بھراواں نوں برا کہیو، انہیں کچھ نہیں کہنا، کیوں اسی اینوں تیار کرتا بھی تینوں کیا جانا۔ مجھے یہ لگتا ہے، میں نہیں کہتی کہ میں صحیح ہوں، لیکن میری ایک اپنی سوچ ہے۔ میں نے جب سارا کچھ آبزرو کیا تو میں نے یہی دیکھا کہ ہمارے بڑے ایک بنیاد رکھ گئے ہیں، اس بنیاد پہ اب ہم نے ایسے ہی چلنا ہے۔ جس گھر میں ہم بیٹی دیتے ہیں ان کے دماغوں کو پتہ ہے انہوں نے تو کڑی نے کچھ نہیں کہنا، کیوں ہم نے کہا بولنا نہ، ہماری عزت رکھنا، واپس آ جائیں گے تیری پھپھو کی کہو گی، واپس آ جائیں گے لوکی کی کہن گے، شریکے نو کی منہ دکھاواں گے، تو دھیے وسدی رہی پیچھے تیریاں بھیناں بھی بیٹھیاں۔ یہ ہم نے بنیادیں بنا دی ہیں میرے خیال میں۔ آپ ڈس ایگری کر سکتے ہیں، ہر بندے کا اپنا ویو ہے، اپنی سمجھ ہے، لیکن تو اللہ نہ کرے ہماری ذات سے کسی کو تکلیف ہو، کیونکہ وہ نئی آنے والی جو بھابھی ہے نا، اس کے کندھے پر بھی فرشتے ہیں، نند کے بھی اور ساس کے بھی اور جیٹھ دیر سب کے، ہر وقت لکھتے ہیں آپ کی بات کو، آپ کے عمل کو، آپ کی سوچ کو، آپ کے تانے کو، آپ کی ہر بات کو لکھا جاتا ہے، اور اس کا ہمیں پھر تول کے اس کے مطابق جزا اور سزا ہوگی۔ نہ کسی کی سنی جائے گی یہ بڑے گھر کا ہے، نہ کسی کی سنی جائے گی یہ ماڑے گھر کی ہے، نہ کسی کی سنی جائے گی اس کے ابو بڑی پوسٹ پہ تھے۔ اللہ قادر ہونا ہے، اللہ خالق ہونا ہے، اللہ ہی جج ہونا ہے، نہ اس دن جج بکنا ہے، نہ کسی کی سفارش قبول ہونی ہے، ٹھیک ہے؟ تو خدا کے لیے جب جس طرح وہ بیچارہ لڑکا شروع میں خوش ہے نا، ایسے ہی بچوں کی زندگیاں خوشی رکھا کریں، ایسے ہی خوش رکھا کریں۔ اللہ مجھ سے اور آپ سے راضی ہو۔ تو کوئی آپ کی کوئی رائے اس بارے میں ہو تو ضرور دیجیے گا کمنٹ میں سنوں گی بھی، اگر کہیں میں غلط ہوئی تو میں اپنی اصلاح بھی کروں گی۔ جیتے رہو، خوش رہو میری بہنوں، فی امان اللہ۔